बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको पहले कुछ स्टेटमेंट सुनाना चाहता हूं जो तहरीक इंसाफ की नहीं है, या जो उन लोगों की है जो तहरीक इंसाफ के जरा कोई हामी या उनके हम ख्याल तस्वुर नहीं किए जाते। फिर आगे चल के मैं शेर अफजल मरवत की बात बताता हूं। सबसे पहले आगाज कर लेते हैं मुस्लिम लीग नून से, और मुस्लिम लीग नून में जो उनके राना सनाउल्लाह है वो कहते हैं देखें जी, बदकिस्मती से मुज़ाकरात शुरू होते ही इमरान खान ने सख्त बयान दे दिया, और इमरान खान की गुफ्तगू से लगता है कि वो मुज़ाकरात नहीं चाहते, और ये बात इमरान खान ने काफी अरसे के बाद की है। नंबर 2, एक और वजीर है ख्वाजा आसिफ, वो कहते हैं कि इमरान खान की ट्वीट के बाद मुज़ाकरात ला यानी हो गए हैं। पीटीआई के बयानात से अब मुज़ाकरात के चांसेस तकरीबन खत्म हो गए हैं। यानी इसका मतलब है कि ये दोनों वज़रा कह रहे हैं कि भाई अब इन चीजों का कोई फायदा नहीं है, और शायद इसीलिए कल जो मुलाकात है वो नहीं हो पाई इमरान खान की और उनकी मुज़ाकराती कमेटी की। अब तीसरे नंबर के ऊपर अंसार अब्बासी जो कहीं और की खबर लेके आते हैं, उन्होंने रात को शाहजेब के शो के अंदर बैठ के कहा कि इमरान खान का ट्विटर अकाउंट, पीटीआई का सोशल मीडिया और बाहर बैठे हुए लोग फौज और आर्मी चीफ के ऊपर अटैक करेंगे तो मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो सकते। यानी तीसरे नंबर के ऊपर अंसार अब्बासी जो है वो भी यही बात कर रहे हैं कि जनाब ये ना, इसका ताल्लुक मुज़ाकरात का है, इसका ताल्लुक जो है इमरान खान के अकाउंट से है, सोशल मीडिया से है। चलिए आगे चलते हैं। अब शेर अफजल मरवत वो तहरीक इंसाफ से हैं, और तहरीक इंसाफ के टिकट से जीत के आए, और एक उन्होंने पहले स्टेटमेंट सऊदी अरब के हवाले से दी थी, वो तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी एम्बैरेसिंग साबित हुई, और खान साहब ने भी बड़े गुस्से का इजहार किया, फिर उनको रोका गया, फिर बहुत कुछ हुआ। अब वो रात को बैठे हुए थे ARY न्यूज के ऊपर, और वो कहने लगे कि मेरी राय है कि मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात में इल्तवा इमरान खान के अकाउंट से ट्वीट का आना है। यानी शेर अफजल मरवत के मुताबिक भी ये जो मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात नहीं हो सकी या जो बाकी चीजें हैं, उसकी वजह इमरान खान का जो ट्विटर अकाउंट है उसकी वजह से ये सब नहीं हुआ। यानी चले आपके मुखालिफिन तो जो कहते हैं सो कहते हैं, लेकिन अगर आप भी अपने लीडर के अकाउंट को ही जिम्मेदार करार पाते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आप वो बोझ नहीं उठा पा रहे। और आप अगर इमरान खान को सीधे हो गए हैं तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, ये जाहिर है उनका अपना हक है, वो जो भी पॉलिटिकल अपना स्टांस रखें, जो भी उनका हो, वो जहांगीर खान तरीन से बड़ा कद नहीं है उनका, चले उनको भी छोड़ देते हैं। परवेज खटक से भी उनका बड़ा कद नहीं है, और बहुत सारे नाम लिए जा सकते हैं। और तहरीक इंसाफ में अगर आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान का ट्विटर अकाउंट अब शेर अफजल मरवत उनको बताएंगे तो फिर तो मसले का हल निकल आया। अब उसको उनको बताना चाहिए था कि इमरान खान ने उस ट्विटर अकाउंट के अंदर क्या ऐसी बात की है तो जो गलत है, तो फिर कम से कम उनके जो समझने वाले हैं या उनके पार्टी के लोग हैं उनको ज़रा ज़्यादा आसानी हो जाती कि शेर अफजल मरवत का मतलब क्या है। वरना तो फिर इमरान खान के अकाउंट से ट्वीट्स पहले भी आ रहे थे जब आप मुज़ाकरात कर रहे थे, तो इसका मतलब ये हुआ कि बहाने चाहिए। अगर आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान के अकाउंट से जो ट्वीट आया उस वजह से रुक गया, तो क्या दूसरी जानिब से बयानात नहीं आ रहे हुकूमत की जानिब से, या जो ताकतवर हल्के हैं उनकी जानिब से, या उनकी जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नहीं हो रही इन मुज़ाकरात के दौरान? तो ये सब हो रहा था। तो आप ये इमरान खान को ब्लेम उनके अकाउंट को ही सिर्फ क्यों करना चाहते हैं, या फिर वाक़तन इमरान खान और उनकी टीम का जो सोशल मीडिया है वो ज़रा कोई ज़्यादा प्रॉब्लम बना हुआ है? ये भी एक बात हो सकती है। अब नंबर 2 आपके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, मैंने आपको कल भी बताया था कि फौजी अदालतों के हवाले से जो आईनी बेंच में समाअत है वो कल भी चली, और आज भी उसकी जो कॉज लिस्ट है वो कैंसिल कर दी गई थी, और कहा गया था कि सिर्फ फौजी अदालतों के जो मामलात हैं वही सुने जाएंगे। तो आज उसकी समाअत हो रही है, और वजारत दिफा के जो वकील ख्वाजा हारिस हैं, जिनको अदालत ने कल कहा था कि आप अपने दलाइल जारी रखें और आज मुकम्मल कर लें, उन्होंने आज रोस्टम की बराबर के दलाइल जारी रखे, और उन्होंने कहा आईनी बेंच के सामने कि आइन के आर्टिकल 233 के तहत इंसानी बुनियादी हुकूक जो है वो इमरजेंसी की सूरत में कैंसिल किए जा सकते हैं। यानी उनका कहना है कि बुनियादी इंसानी हुकूक भी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको कैंसिल ना किया जाए, और अगर इमरजेंसी की सिचुएशन आ जाए तो उसमें किया जा सकता है। अब उनको ये भी बताना पड़ेगा कि इस मुल्क में पिछले 2-2.5 सालों से क्या, इस मुल्क में 75 साल से इमरजेंसी ही नाफिज है, तो हमने बुनियादी इंसानी हुकूक तो मुअत्तल रखे हुए, हमारे लिए वो प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, अब इस हवाले से आगे चल के कुछ और बातें हुई, और अदालत के रूबरू जब सवालात का मामला आया तो उन्होंने
جو ایف بی علی کیس ہے اس کا حوالہ دیا، اور جس میں جو ملٹری ٹرائل کا لازم قرار دینے کا فیصلہ پڑا، اور کہا کہ ایف بی علی کیس میں طے پا چکا تھا کہ سویلین کا بھی فوجی عدالت میں ٹرائل ہو سکتا ہے، اور اکثریتی فیصلے میں آرٹیکل 8.3 اور 8.5 کی غلط تشریح کی گئی۔ تو مندو خیل صاحب نے کہا دیکھتے ہیں کہ اس پر ہم آپ سے اتفاق کریں یا نہ کریں۔ تو خواجہ حارث نے کہا جی غلط تشریح کی بنیاد کے اوپر کہہ دیا گیا کہ ایف بی علی کیس الگ نوعیت کا تھا۔ ایف بی علی ریٹائرمنٹ کے بعد ٹرائل چلایا گیا تھا جب وہ سویلین تھے۔ فیصلے میں کہا گیا جرم سرزد ہوتے وقت ریٹائر نہیں تھے، اس لیے ان کا کیس الگ ہے۔ جیسے مندوخیل نے کہا کہ 9 مئی والے ملزمان تو آرم فورسز سے تعلق نہیں رکھتے۔ تو مندوخیل نے پھر کہا کہ آج کل ایک اصطلاح ایکس سروس مین کی ہے۔ تو مندوخیل صاحب نے کہا کہ ایکس سروس مین نہیں تھے، تو پھر کہا کہ چلے ہم ان کو شہری کی اصطلاح استعمال کر لیتے ہیں۔ اچھا، اگر وہ ریٹائرمنٹ کے بعد ان کا ٹرائل چلایا گیا تھا تو وہ ایک مثال اور دی جا سکتی ہے کہ آپ ریٹائرمنٹ کے بعد ہی چلا رہے ہیں فیض حمید کا تو کسی نے اعتراض نہیں کیا۔ آپ کا جب فوجی کوئی ریٹائر ہو جاتا ہے تو بھی وہ اس ڈسپلن کا پابند رہتا ہے، کچھ چیزوں کے لیے وہ باؤنڈ ہوتا ہے، ورنہ اس کے بینیفٹس واپس لیے جا سکتے ہیں۔ یہ فرق بھی تو یاد رکھنا ہے۔ اچھا، پھر ایک اور خواجہ حارث نے جب یہ کہا کہ جی بہت سارے ممالک کے اندر جو سویلینز کا ملٹری ٹرائل کیا جاتا ہے، تو پھر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ آپ انٹرنیشنل سطح پر ہمیں مثالیں دکھا دیں جہاں سویلینز کا ملٹری ٹرائل ہوا ہو۔ ملٹری ٹرائل میں کیسے بنیادی انسانی حقوق کا بھی تحفظ کیا گیا۔ اچھا، ہماری پریس کانفرنسز میں یا پریس جو بریفنگز ہوتی ہیں اس میں ہمیں جو بار بار بات کی جاتی ہے وہ یہ کی جاتی ہے کہ جناب وہ دیکھیں نا کہ ابھی ایک حال ہی میں ایک معاملہ ہوا تھا، اور وہ ہوا تھا جناب برطانیہ کے اندر، تو برطانیہ میں کیسے سزائیں ہوئیں۔ بالکل ٹھیک ہے، وہاں پہ بڑا سپیڈی پروسیس ہوا، لیکن ایک سوال پھر بھی اپنی جگہ پہ موجود رہے گا، اور وہ سوال یہ ہے کہ کیا وہاں پہ فوجی ٹرائل ہوا؟ نہیں، فوجی ٹرائل نہیں ہوا، وہاں کی سویلین عدالتوں نے ہی پروسیس کو مکمل کیا، اور جو بھی کرنا تھا وہ کیا۔ اچھا، اب اس حوالے سے آج ایک اور مندوخیل صاحب نے ایک اور بات کی کہ کہا جاتا ہے کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، اور ان کا میرے خیال میں آئین سپریم ہے، اور جسٹس مسرت ہلالی نے پھر فوجی ٹرائل کے حوالے سے کہا کہ جو سویلین کا فوجی ٹرائل ہے وہ صرف اے پی ایس سانحے جیسے مجرمان کے لیے تھا۔ تو پھر جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ کیا تمام سویلینز کے ساتھ وہ برتاؤ کیا جا سکتا ہے؟ آئین معطل نہیں ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ اس وقت جو عدالت کا موڈ ہے یا اس کے بہت سارے فیکٹرز انوالو ہو سکتے ہیں، اس کے فیکٹرز انٹرنیشنل بھی ہیں، تو آپ یہ کر نہیں سکتے۔ آپ اندازہ کریں نا کہ آپ امریکہ کی باتیں کرتے ہیں کہ امریکی جو آنے والے صدر ہیں انہوں نے رات کو کہا کہ وہ اقتدار میں جیسے ہی آئیں گے تو جو کیپٹل ہل والا ان کا واقعہ تھا اس میں جو بھی لوگ تھے ان کے لیے وہ عام معافی کا یعنی پارڈن کا اعلان کر دیں گے، ان کو معاف کر دیں گے۔ تو آپ ان کی طرف دیکھتے ہیں، پھر ان کی مثالیں دیتے ہیں کہ اس ملک میں یہ ہو گیا، فلاں ملک میں یہ ہو گیا، تو پھر آپ اس چیز کو بھی نظر رکھیے۔ اچھا، ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ امریکہ سے ریلیونٹ ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ امریکہ میں ایک ان کے تحریک انصاف کے رہنما سجاد برقی صاحب، اور سجاد برقی صاحب ٹرمپ کی ٹیم سے ملاقاتیں کرتے رہے، اور بہت ساری چیزوں کے اوپر یہ جو یہاں خوف ہے وہ برقی صاحب کی بنیاد کے اوپر ہی ہے۔ اب برقی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے، اور وہ امریکی کانگریس سے متعلق ہے، نہ صرف وہ امریکی کانگریس سے متعلق ہے بلکہ وہ پاکستان سے متعلق بھی ہے، اس کا ایک اثر ہے۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ 22 جنوری کو دن 2:30 بجے کیپٹل ہل کے اندر جو کچھ اسلام آباد میں ہوا ہے اس کے اوپر کانگریس کے اندر ایک بریفنگ ہونے جا رہی ہے، یعنی نومبر والے معاملات جو تھے اس کے اوپر۔ اور اس حوالے سے انہوں نے کچھ جو کانگریس مین ہیں وہاں کا شکریہ ادا کیا، اور یہ بھی کہا کہ یہ جو ایونٹ ہے اس کو جو کئی کانگریس کے ممبرز ہیں وہ اٹینڈ کریں گے۔ تو ہم نے پہلے یہ دیکھا تھا قرارداد آئی تھی الیکشنز کے حوالے سے، اور اب ایک اور معاملہ جو ہے وہ وہاں سے آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور اب اگر آیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا جو پہلے لوکل سطح پہ آوازیں تھیں اب وہ انٹرنیشنل